रिस्पॉन्स क्या है। तो अब यहाँ पर आप इन्फॉर्मेशन, फॉर एग्जाम्पल ये स्पेसिस की स्प्रेडशीट है, आप यहाँ इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, ये 3 इन्फॉर्मेशन आपने इसको दे दी T0 की, अब अगली मेडिकेशन दी है आपने, और मेडिकेशन देने के बाद आपने ऑब्जर्व किया उसका ब्लड प्रेशर आफ्टर सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम। अब जाहिर है ये ब्लड प्रेशर 2 तरह से हो सकता है, इसको हम एक को कहते हैं पेड सैंपल और एक को कहते हैं इंडिपेंडेंट सैंपल। यहाँ पर हम इंडिपेंडेंट सैंपल अज्यूम करते हैं कि उसको ट्रीटमेंट दे दी गई है, मुकम्मल हो चुकी है, और अब हम चेक कर रहे हैं तो उसका बीपी जो है तकरीबन आ रहा है सेम स्टेज या क्योंकि ये पेशेंट्स थे। और तीसरा ग्रुप है एक्सरसाइज, इसको भी हमने बीपी कंट्रोल नोट किया, तो वो जो है हमारे पास दिया ये स्पेसेस की स्प्रेडशीट है। अब यहाँ पर मैंने ये लिखा है μ1 = μ2 = μ3, इन तीनों का एक अपना नेम लिख देगा, इन तीनों का सेपरेट नेम लिख देगा, μ1 = μ2 = μ3। अब मेरा क्वेश्चन, ये सारी कहानी सुनाने का मकसद ये है, आपसे ये सवाल है कि व्हाट डज दिस मीन इन इन्फ्रेंसेस μ1 = μ2 = μ3, क्या मतलब इस बात का क्या मतलब है, इस बात का आपके जहन में क्या मतलब समझ में आ रहा है, यानी तीनों ग्रुप्स का जमीन एक जैसा है, तो क्या मतलब इसका मतलब ये है कि ये जो ट्रीटमेंट्स आपने अप्लाई किए पेशेंट्स पर, they have no significant effect to control the blood pressure। इसका ये मतलब है कि इन ट्रीटमेंट्स, अगर ये तीनों ट्रीटमेंट बराबर है, बराबर है, तो फिर इन तीनों में कोई एक ऐसा तरीकेकार नहीं है जो कि ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर सके। समझ आ रही है बात? और अगर इनमें से कोई एक मीन, यानी एटलीस्ट वन मीन सिग्निफिकेंटली डिफरेंट हो जाए, यानी इन तीन में से कोई एक मीन जो है मुख्तलिफ हो जाए, तो वो कौन सा हाइपोथेसिस होगा, वो अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस। तो उस सूरत में हम कह सकते हैं कि एटलीस्ट वन ट्रीटमेंट इज सिग्निफिकेंटली कंट्रोलिंग द ब्लड प्रेशर। अब ऐसे स्टूडेंट, एज ए रिसर्चर, आप क्या समझते हैं कि ब्लड प्रेशर के पेशेंट को अगर ये ट्रीटमेंट दिए जाए तो कौन सा हाइपोथेसिस ठीक होना चाहिए? यानी आप ये समझते हैं कि जाहिर है इन तीनों में से कोई एक मेथड ऐसा होगा जो कि ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करेगा। ये सर अगर ये तीनों मेडिकेशन या ट्रीटमेंट है उनका इक्वली इफेक्ट पड़ रहा है, वो तीनों अगर ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने, तो इसका मतलब है कि वो नॉन सिग्निफिकेंट हो जाएगा। अगर तीनों कंट्रोल कर रहे हैं तो एंड रिजल्ट अच्छी बात है, ब्लड प्रेशर कंट्रोल कर रहे हैं, बट स्टैटिस्टिकली हम उसका कोई वो नहीं सबूत नहीं ला सकते, यानी वी कुड नॉट हैव इनफ एविडेंस टू रिजेक्ट दिस। सैंपल साइज हमें बढ़ाना पड़ेगा, सैंपल साइज हमें बढ़ाना पड़ेगा, एग्जैक्टली, बिल्कुल सही, सैंपल साइज हमें बढ़ाना पड़ेगा और अपना रिसर्च डिजाइन बेहतर करना पड़ेगा, रेप्लिकेशन को इंप्रूव करना पड़ेगा, सो दैट वी कैन हैव रिलायबल डेटा। एंड दिस केस आई हैव ओनली 9 ऑब्जर्वेशन, 9 ऑब्जर्वेशन इज नॉट इनफ, ठीक है ना, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए बता रहा हूं सर। तो यहाँ पर जो डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में मैं बताना चाह रहा था कि जो वेरिएबल्स जो हम फ्रीक्वेंसीज देते हैं, तो इन फ्रीक्वेंसीज की बुनियाद पर हम डिफरेंट हाइपोथेसिस बना सकते हैं। अब ये हाइपोथेसिस हम कैसे साबित करेंगे, हाउ वी कैन गेट एविडेंस अगेंस्ट और इन फेवर ऑफ द हाइपोथेसिस, तो उसके लिए हमें, अब चूंकि ये कौन सा वेरिएबल है, बीपी कौन सा वेरिएबल नहीं, इस सूरत में यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक क्वांटिटेटिव है और ट्रीटमेंट कौन सा वेरिएबल है, क्वालिटेटिव वेरिएबल। वेरी गुड। सो in this case when we are comparing qualitative and quantitative variables, then we use क्या यूज करते हैं, ANOVA, एनालिसिस ऑफ वेरिएंस। ANOVA का क्या मतलब है, एनालिसिस ऑफ वेरिएंस। वेरिएंस क्या चीज है, तगय्युर, तब्दीली, तगय्युर, चेंज, बदलना, बदलाव। अब किस चीज का बदलाव, अब कितने ग्रुप थे, 3 ग्रुप थे, एक था स्क्वायर, एक था ट्रायंगल और एक सर्कल, ऐसे ही है ना, ये कौन कंट्रोल, ये मेडिकेशन, ये एक्सरसाइज।
mu1 equal to mu2 equal to mu3 کا مطلب یہ ہوا کہ there is no significant effect of each treatment to control the blood pressure, whereas if null hypothesis is rejected and alternative hypothesis is accepted, in that case we can say at least there is one treatment group is effectively or significantly controlling the blood pressure. تو اب اس کو جج کرنے کے لیے ہم انووا کرتے ہیں انالیسس آف ویریئنس، اور انووا کا جو ٹیبل ہوتا ہے وہ کچھ اس طرح کا ہوتا ہے کہ اس میں سب سے پہلے سورس آف ویریئنس ہوتا ہے، دوسرا ڈگری آف فریڈم ہوتی ہے، تیسرا سم اسکوائرز، پھر مین اسکوائرز، پھر ایف ویلیو اور آخر میں پی ویلیو. یہ انووا کا ٹیبل ہے. انووا کا جو ٹیبل ہے اس میں کتنے کمپوننٹس ہوتے ہیں؟ ایس او وی سورس آف ویریئنس، ڈگری آف فریڈم، sum of squares, mean squares, f calculated and p calculated. اب یہ اتنی بہت ساری چیزیں ہم کس طرح کیلکولیٹ کرتے ہیں وہ مینولی کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. اسٹیپس ہیں، 5 اسٹیپس ہیں. پہلا اسٹیپ کیا ہے؟ پہلا اسٹیپ کیا ہے؟ سیٹنگ دا ہائپوتھیسس، وہ آپ نے ہائپوتھیسس سیٹ کر دیا. دوسرا اسٹیپ ہے چوز دا پروبیبلٹی ویلیو اینڈ پی ویلیو یا الفا لیول. الفا لیول ہم عام طور پہ 0.05 رکھتے ہیں. probability کا 0.05 کا مطلب یہ ہے کہ likelihood of an event takes place 0.05 level، یعنی ایک بات کا امکان نہایت کم ہے، صرف 5%، اور پھر بھی وہ موقع پذیر ہو رہا ہے بارہا، which means that cannot be neglected. تو اس لیے ہم اس کو عام طور پہ 0.05 رکھتے ہیں. تیسرا آپ نے ڈگری آف فریڈم کیلکولیٹ کرنی ہوتی ہے. انووا کے کیس میں ہم ڈگری آف فریڈم دو طرح کی کیلکولیٹ کرتے ہیں، ایک نیومریٹر ایک ڈینومریٹر. چوتھا اسٹیپ ٹیسٹ اسٹیٹسٹکس. ٹیسٹ اسٹیٹسٹکس میں ہم یہ ٹیبل بناتے ہیں جو میں نے آپ کے سامنے بنایا انووا ٹیبل. اور پانچواں انفرڈ ریزلٹس، آپ ریزلٹس بتاتے ہیں کہ کیا آپ نتیجہ نکلا. اب یہ سارا کام کرنے کے لیے اگر ہم مینولی کرنے بیٹھے تو کم از کم 1-1.5 گھنٹہ لگے گا. کیلکولیشن سے ڈفرینٹ یہ کام سافٹ ویئر آپ کے لیے یوں چٹکیوں میں کرتے ہیں. یعنی آپ نے صرف اس کو پراپر کمانڈس دینی ہے، وہ آپ کو انووا نکال کے دے دے گا. آپ نے انووا کے بیس پہ کیا کرنا ہے اس کے بارے میں فیصلہ کرنا ہے، نل ہائپوتھیسس کے بارے میں کہ whether we are going to accept it or reject it. تو اس کو ہم انشاءاللہ کل سیکھیں گے. انووا کو، ریگریشن کو، کورلیشن کو یہ کل سیکھیں گے. آج کائی اسکوائر میں کرانا چاہ رہا تھا، کیا کریں گے سر؟ تو آج اچھا ہے. مجھے اور بھی اسائنمنٹس ہیں انشاءاللہ کل پھر آپ کو کائی اسکوائر ایک دفعہ شارٹلی دوبارہ کرا کے اور یہ سارے، مگر آج آپ لوگوں کو کچھ پرائمنگ میں نے کرنے کی کوشش کی، تھوڑا سا سینسٹائز کیا ہے. کچھ سمجھ میں آیا نہیں ہے؟ میں نے ایسے بمبارڈمنٹ کرنے کی کوشش نہیں کی ہے، بالکل ایسے شارٹ برنگ کرو. مگر یہ 4-5 ٹولز اگر آپ نے سیکھ لی، کائی اسکوائر، انووا، ریگریشن اور کورلیشن، تو آپ سمجھنے آپ سارے انالیسس کر سکتے ہیں. جتنے آپ کے انالیسس آپ کر سکتے ہیں، اسٹارٹ میں جو بھی آپ پڑھتے ہیں وہ سب سارے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو بیسٹ آف لک. کوئی کوشچن ہے تو پوچھیے. آج یہ ڈسکرپٹیو اسٹیٹسٹکس تک ہم رکے یا کائی اسکوائر کرتے ہیں؟ کائی اسکوائر